अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं बिलाल और आप देख रहे हैं अबाबिल यूट्यूब चैनल। दोस्तों 1987 में पाकिस्तान और इंडिया के माबेन टेंशन्स बहुत बढ़ चुकी थी। इंडिया अपनी फ़ौजें बॉर्डर पर ले आया था। इसी दौरान जनरल ज़ियाउल हक क्रिकेट मैच देखने के बहाने इंडिया जाते हैं और मैच देखने के बाद वापसी आते हुए राजीव गांधी के कान में कुछ ऐसे अल्फाज कहते हैं जिसके बाद इंडिया अपनी फ़ौजें बॉर्डर से हटा लेता है और पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हालात नॉर्मल हो जाते हैं। जनरल ज़ियाउल हक ने वो कौन से जादुई अल्फाज राजीव गांधी के कान में कह दिए थे कि इंडिया अपनी फ़ौजें वापस लाने पर मजबूर हो गया था। तो दोस्तों वो जादुई या मैजिक वर्ड्स थे इंडिया को एटमी जंग की धमकी देना। और पाकिस्तान में ये हिम्मत डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और उनकी टीम की बदौलत आई थी, जिनकी अनथक मेहनतों की वजह से पाकिस्तान एटॉमिक पावर बन चुका था। हम जब भी दुश्मन के सामने सीना तान कर खड़े होते हैं, इसके पीछे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का ही एहसान होता है। दोस्तों डॉक्टर साहब ने पाकिस्तान को एटॉमिक पावर ही नहीं बल्कि पाकिस्तान को मिसाइल प्रोग्राम भी दिया है, जिसने हमारे दिफा को और भी ज़्यादा मजबूत बनाया है। दोस्तों ये सब आसान नहीं था। आज की वीडियो में हम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की ज़िंदगी, इसराइली सीक्रेट एजेंसी मोसाद के इनको कत्ल करने के मंसूबे और इन पर लगे सबसे बड़े इल्ज़ाम पर बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। दोस्तों डॉक्टर अब्दुल कदीर खान इंडिया के शहर भोपाल में पैदा हुए और इनका ताल्लुक गौरी पश्तून फैमिली से था। पार्टीशन के 5 साल बाद इनकी फैमिली पाकिस्तान माइग्रेट हुई। तब तक आप भोपाल से अपनी मैट्रिक मुकम्मल कर चुके थे। कराची सेटल होने के बाद आपने डीजे साइंस कॉलेज में दाखिला लिया और बीएससी इन फिज़िक्स में ग्रेजुएट हुए, जिसके बाद 1956 और 1959 तक कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में एज एन इंस्पेक्टर रहे, जिसके बाद वेस्ट जर्मनी चले गए और मटेरियल साइंस में स्टडी की, जिसके बाद हॉलैंड की डेल्फ्ट यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी में पढ़ाई की और 1967 में मटेरियल्स टेक्नोलॉजी की डिग्री ली, जिसके बाद 1972 में बेल्जियम से इंजीनियरिंग इन मेटलर्जिकल की। 1972 में इन्होंने हॉलैंड की फिज़िक्स डायनामिक्स रिसर्च लेबॉर्ट्री ज्वाइन की, जो कि यूरेनको ग्रुप का सब कॉन्ट्रैक्टर थी, जो कि नीदरलैंड में न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के लिए यूरेनियम अफजुदा करती थी। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान यहाँ 1974 तक काम करते रहे। मई 1974 में जब इंडिया ने स्माइलिंग बुद्धा के नाम से न्यूक्लियर टेस्ट किया, तो अपने वतन को भी एटमी कुव्वत बनाने के लिए और दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए डॉक्टर अब्दुल कदीर खान नीदरलैंड में मौजूद पाकिस्तानी एम्बेसी की तरफ खुद चल कर गए और उन्हें कहा कि मैं पाकिस्तान को एटम बम बनाने में मदद कर सकता हूं। दोस्तों ऐसा नहीं है कि एक दफ़ा कहने पर इन्हें PAEC में रख लिया गया, बल्कि खान साहब ने पाकिस्तान की हेल्प करने के लिए कई लेटर लिखे, तब जाकर इन्हें पाकिस्तान की तरफ से जवाब मिला। फिर इन्होंने हॉलैंड की नौकरी छोड़ी और पाकिस्तान आ गए। अब इधर कई मुनाफिक लोग इस इंतज़ार में बैठे होंगे कि मैं ये बात कहूँ कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान वहाँ से एटम बम के राज चुरा कर लाए थे। तो उन लोगों को क्लियर कर देता हूँ कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। एक बार फिर मैं रिपीट करता हूँ कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। हॉलैंड की हुकूमत ने गलती से इन पर अहम मालूमात चुराने का इल्ज़ाम लगाया था और मुकदमा दायर किया था, लेकिन जब हॉलैंड, बेल्जियम, बरतानिया और जर्मनी के प्रोफेसरों की कमेटी बैठी और उन्होंने इन इल्ज़ाम का जायज़ा लिया, तो उन्होंने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को इन इल्ज़ामात से बरी करने की सिफारिश की, क्योंकि हॉलैंड की हुकूमत ने जिन मालूमात को चुराने का इल्ज़ाम आयद किया था वो तो आम किताबों में भी पहले से मौजूद थी, जिसके बाद हॉलैंड की अदालत ने ही इनको बाइज़्ज़त बरी कर दिया था। लेकिन जाहिल, कमज़र्फ़ और बेनस्ले लोग आज भी उन पर यह इल्ज़ाम दोहराते हैं। दोस्तों डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मायानाज साइंसदान थे,
جنہوں نے 8 سال کے انتہائی کم عرصے میں انتھک محنت اور لگن کے ساتھ ایٹمی پلانٹ نصب کر کے دنیا کے نامور نوبل یافتہ سائنسدانوں کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے اس کارنامے پر ان کے بہت سے دشمن بھی بن چکے تھے، جن میں اسرائیل کی سیکرٹ ایجنسی موساد سر فہرست تھی۔ دوستو، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وفات کے بعد اسرائیلی مشہور نیوز پیپر ہیرٹز میں ایک آرٹیکل چھپا جس کے مطابق موساد ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو قتل کرنے کا پلان بنا رہی تھی، لیکن ڈاکٹر عبدالقدیر خان بچ گئے۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل مسلمانوں کے معاملے میں کتنا حساس ہے، خاص کر عرب ممالک کے معاملے میں۔ اسرائیل کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ کوئی عرب ممالک ایٹمی قوت بنے، کیونکہ اسرائیل کو اس سے اپنی بقا کا خطرہ لاحق ہو جاتا ہے۔ تو اسرائیل کی کوشش ہوتی ہے کہ مسلم ممالک کی ایٹمی قوت بننے والی ہر کوشش کو شروع ہی سے ناکام بنا دیا جائے، جیسا کہ انہوں نے عراق کا نیوکلیر ری ایکٹر تباہ کیا، شام کا نیوکلیر سٹرکچر تباہ کیا اور ایران کے کئی نیوکلیر سائنسدان مار دیے۔ دوستو، 80 اور 90 کی دہائی میں عرب ممالک میں بھی ایٹمی قوت بننے کا جذبہ بڑی شدت سے ابھر رہا تھا، جس میں ایران اور لیبیا سب سے آگے تھے۔ انہی دنوں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے کام کے سلسلے میں مڈل ایسٹ میں کئی چکر لگے، اور پہلے سے ہی سینسٹیو اسرائیل نے سمجھا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان ان ممالک کی ایٹم بم بنانے میں مدد کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ الزام لگایا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ایران اور لیبیا کو نیوکلیر ڈرائنگز بیچی ہیں۔ دوستو، یاد رہے اس وقت بھی ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستانی اداروں کے ملازم تھے، اور اگر آپ بھی اسرائیل کی بات مانتے ہوئے یہ الزام درست سمجھتے ہیں تو آپ انڈائریکٹ پاکستان پر ہی الزام لگا رہے ہیں، کیونکہ ایک تو آپ نیوکلیر سائنٹسٹ ہو اور آرام سے کسی بھی سیکورٹی اداروں کی نظروں میں آئے بغیر دنیا کے بڑے ممالک سے ڈیلز کرتے پھر رہے ہو، تو ایسا ممکن ہو نہیں سکتا۔ تو یہ ممکن ہے کہ CIA اور موساد کے یہ دعوے جھوٹ پر مبنی ہو۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ پھر ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے اس الزام کا اعتراف کیوں کیا، تو اس صورت میں آپ سمجھ لیجئے کہ انہوں نے ریاست کا بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھایا ہے۔ ہوپ کہ آپ کو میری بات سمجھ آئی ہوگی۔ تو دوستو، اسرائیلی نیوز پیپر کے مطابق ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی مڈل ایسٹ میں ایکٹیویٹی کی وجہ سے موساد انہیں قتل کرنے کے منصوبے پر غور کرنے لگی تھی، لیکن ایسا نہیں کر پائی۔ دوستو، ہیرٹز کے مطابق ڈاکٹر عبدالقدیر خان ان چند سائنسدانوں میں سے ایک ہیں جنہوں نے اسرائیل کے دشمنوں کی مدد کی اور پھر بھی موساد سے بچ گئے۔ یاد رہے، موساد اس حوالے سے مشہور ہے کہ یہ دشمن کے نیوکلیر سائنٹسٹ قتل کرتی رہتی ہے، جیسا کہ حال ہی میں ایران کا ایک سائنٹسٹ قتل ہوا ہے۔ تو دوستو، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کئی جرنیلوں اور کئی سیاستدانوں سے زیادہ محب وطن پاکستانی تھے، جنہوں نے زیادہ ٹائم پاکستان میں نہیں گزارا، لیکن پاکستان کے لیے وہ کچھ کر گئے جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اگر میں کہوں کہ قائد اعظم نے پاکستان بنایا تھا اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے پاکستان بچایا ہے تو غلط نہ ہوگا۔ دوستو، اس ویڈیو کے بعد بھی کچھ انڈینز کامنٹ سیکشن میں گند کریں گے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ہالینڈ کے ایٹمی راز چرائے تھے، تو ان کو بتا دوں کہ جس وقت ڈاکٹر عبدالقدیر خان پر یہ الزام لگ رہا تھا، سیم اسی سال اسرائیلی جاسوس ارنون ملچن نے اسی کمپنی سے ایٹمی راز چرائے جہاں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کام کرتے تھے۔ یہ ایک کو انسیڈنس تھا۔ تو پھر اس طرح اسرائیل کا بھی ایٹم بم چوری کا ہوا، پر تم لوگ نہیں مانو گے۔ اسی طرح رشیا نے امریکہ کے اٹامک سیکرٹس چرائے اور امریکہ نے رشین میزائل کے سیکرٹس چرائے۔ تو یہ سب جنگ میں عام ہے، اور میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے کوئی اہم راز نہیں چرائے تھے، پر یہ باتیں تمہارے مائنڈ میں نہیں بیٹھیں گی۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ میں ملتا ہوں ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔